अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैंने माले मुफ्त दिले बेरहम ये मुहावरा सुना था, लेकिन ज़िंदगी में पहली दफ़ा बी फॉर यू के सीईओ को, बी फॉर यू के टीम को गरीबों से लूटा गया लाखों अरबों रुपया इस तरह डांस पार्टियों में, फंक्शंस में मेहमान खुसूसी को बुलाते हुए, लगाते हुए पहली दफ़ा देखा है। दोस्तों, अल्लाह गवाह है, दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियों में मैंने काम किया है। पाकिस्तान की आप बड़ी कंपनी जो सोच सकते हैं उसमें मैंने काम किया हुआ है। चाइना मोबाइल, जोंग में काम किया, स्ट्रेटजी डिपार्टमेंट में, टेलीनार में, यूफोन में, इंटरनेशनली 40 से ज़्यादा कंपनीज़ को मशवरे देता हूँ। लेकिन आज तक अरबों खरबों की मालिक यानी चाइना मोबाइल जो जोंग कंपनी है ना, इसकी जो फादर कंपनी है, जो इसका जो बड़ी कंपनी है, जिस कंपनी के अंडर ये पाकिस्तान में काम करती है, चीनियों का कंपनी जोंग, इनके चाइना मोबाइल के पास इतना पैसा है जितना पूरे पाकिस्तान के पास पैसा नहीं है। लेकिन ये लोग भी हर आए महीने कोई शो नहीं करते, फंक्शन नहीं करते, डांस पार्टियों में लोगों को नहीं बुलाते। हमारी साल में एक दफ़ा एनुअल स्ट्रेटजी की मीटिंग होती थी, उसमें हर एम्प्लॉई को एम्प्लॉई ऑफ द ईयर अवार्ड मिलता था। उस फंक्शन में भी हम गिने चुने लोग को बुलाते थे। किसको बुलाते थे? पीटीए में से किसी को बुलाते थे, मिनिस्ट्री ऑफ आईटी में किसी बंदे को बुलाते थे जो ज़रूरी लोग थे। कोई इस तरह का पार्टी शार्टी का सीन नहीं होता था। कंसर्ट बुलाया और आपका पैसा बेदरेग बिल्कुल खर्च कर दिया। ये पैसे का ज़या होता है। अवार्ड लेने के लिए एक अच्छी कंपनी को अवार्ड लेने की क्या ज़रूरत है? एक कंपनी जिसके ऊपर नैब का केस है, जिस पे सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन हर तीसरे दिन कहता है कि इससे बचो, ये पॉन्जी स्कीम है, उसमें आप अपना पैसा लगा रहे हैं। अच्छा, आज की जो वीडियो है ना, मैं आपको एक बहुत दिल से एक बात करता हूँ। जिस शख्स ने आपका पैसा लूटा, जिस शख्स की वजह से 6-6, 7-7 महीने से आपके घर में कोई पैसे नहीं आ रहे, वो शख्स इस वक्त BMW में घूमता है। ये किसका पैसा है? ये आपका लूटा हुआ पैसा। डिफेंस के घर में किस चीज़ में रहता है? आपके लूटे हुए पैसे से रहता है। मेरे लिए ये पोंजी स्कीम बी फॉर यू एक केस स्टडी है। इसके ऊपर पूरी किताब लिखी जा सकती है। मैं इसके ऊपर तहकीक भी इसलिए कर रहा था कि मैं इसके ऊपर लिखूं और मैं लोगों के सिर्फ जहन को समझूं कि ऐसा क्या लोगों की लालच में आंखें बंद हो जाती हैं कि भाई हुकूमत पाकिस्तान गलत है, लेटर इशू कर दिया, स्कैम है। हुकूमत पाकिस्तान की बात नहीं माननी, हुकूमत मलेशिया की बात नहीं माननी। काफ़ी अर्सा तक ये लोग कह रहे थे कि जी फारूक बुज़दार जो लेटर शेयर कर रहे हैं ना, ये सही नहीं है सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन का। उसके बाद मानना शुरू हो गया कि जी लेटर तो ठीक है, लेकिन जनाब हमारे ये जो लूटने वाले हैं ना, वो अच्छे लोग हैं। हमने कहा चलो ठीक है। लोग नैब के पास चले गए, नैब में वहाँ पे उन्होंने बेल लिया, तो पता चला कि भाई अब नैब की इन्वेस्टिगेशन चल रही है। पहले तो मान नहीं रहे थे कि नैब की कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं है, अब नैब की इन्वेस्टिगेशन चल रही है। उसके बाद हाई कोर्ट में इधर उधर जाके बेल लेने, ये सारे काम कर रहे हैं। पहले ये नहीं मान रहे थे, अब ये मान गए हैं। तो 5-6 महीने से आपका पैसा बंद है, लेकिन वो लोग फंक्शनों में आप ही के पैसे को लगा रहे हैं। मैं इस वक्त मैं आपको बताऊं, मैंने दुनिया में हर तरह के लोग देखे, लेकिन मैं उस शख्स की ज़हनियत को नहीं समझ रहा जिसका पैसा बेदरेग लूटा जा रहा है। वो चुप है। वो क्यों चुप है, मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही। मतलब मैं अपनी स्टडी में मैं सर्वेस भी करता हूँ। मैंने एक सर्वे किया जिसमें मैंने लोगों से पूछा कि यार इतने अदारे कह रहे हैं कि बी फॉर यू स्कैम है, उसकी वजह से लोग क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं? तो लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि क्यों है। लेकिन अब मैं यहाँ पे जाके कंफ्यूज हूँ। गरीब लोग हैं, मेरे ख्याल में इस्लाम का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। हर बंदा मुफ्ती का टाइटल इस्तेमाल करके फतवा लेके आ जाता है कि जिन्हें यहाँ पैसे लगाना ठीक है। अच्छा, फ़र्ज़ करो आप पोंजी नहीं थे, आप लोगों को पैसे लेकर पैसे नहीं दे रहे थे, तो आप पैसे क्यों नहीं देते? अगर आपके फिजिकल प्रोजेक्ट थे उनसे तो मुनाफा आ रहा है, अगर आपके कैब से मुनाफा आ रहा है, अगर आपके फ़र्ज़ करो जो फ़र्जी प्रोजेक्ट हैं आपकी कोई रियल स्टेट का कोई काम था, कोई प्लाजे थे आपके, उनसे पैसा आ रहा है, तो 2 पैसे ना गरीबों को क्यों नहीं दे रहे 6 महीने से? अच्छा, फ़र्ज़ करो पैसे नहीं है आपके पास, 5 लाख लोग हैं ना, कितने की गाड़ी है सैफुर रहमान की या बी फॉर यू के CEO की? माज़रत चाहता हूँ, मैं नाम नहीं लेना चाहता इस बंदे का, गलती से मैंने ले ली। तो बी फॉर यू के CEO की कितनी की गाड़ी है? गरीबों के पैसों से बनी है ना, गरीबों से पैसे लिए हैं, उसको बेचो, बांटो लोगों में पैसे। जिन जिन लोगों का रोज़गार रुका हुआ है तो उनके लिए आप करो ना, आप सामने आओ, उन्होंने आपको अपना पैसा दिया है। और दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह है कि इनके जितने भी नुमाइंदे बनते थे, उनकी आप ज़रा यूट्यूब चैनल पे जाके देखें, उन्होंने अपनी वीडियोस डिलीट करना शुरू कर दिए। तो अब सारे कहेंगे कि हम तो जी नेटवर्क कंपनी थे, हम तो ज़िम्मेदार थे नहीं। असल जो मेन बंदा है वो रिस्पॉन्सिबल है।
حالانکہ ہر بندے کو دوستوں یہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ پونجی اسکیم ہے، سب کو پتہ ہے پونجی اسکیم ہے، لیکن پھر بھی یہ جو جتنے بھی لوگ ہیں، یہ جو ابھی چوچے بننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں تو پتہ نہیں تھا، اب لوگوں کے پیسے لوٹ گئے، ہم ذمہ دار نہیں ہیں، یہ برابر کے ذمہ دار ہیں۔ تو میری یہ ویڈیو ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ ایک اور جو ہے نا ایونٹ پہ آپ کے پیسے بے دریغ آپ کا پیسہ خرچ کیا جا رہا ہے۔ جب حلال کی کمائی نہیں ہوتی نا، جب اپنی نہیں ہوتی نا، تو ایسے لوٹی جاتی ہے، ایسے لوٹی جاتی ہے۔ آپ دنیا کی سب سے امیر ترین بندے، سب سے امیر ترین بندے، آپ ایلن مسک کو جا کے دیکھیں، کیا وہ اپنے پیسہ ایسے ضائع کرتا ہے؟ تو دیکھو، اللہ کی پیسہ ایک خدا کی نعمت ہے، آپ نے کبھی بھی اللہ کے کسی نعمت کی ناشکری نہیں کرنی۔ کنسرٹ ایسے بلاتے ہیں جیسے کسی کی شادی ہو رہی ہے، پیسے پھینکے جا رہے ہیں جناب۔ یہ دنیا کا واحد سی ای او ہے جو بھنڈ زیادہ لگتا ہے اور سی ای او کم لگتا ہے۔ تو اس طرح کی چیزوں میں نا آپ کو اوائڈ کرنا چاہیے۔ اب جن لوگوں کا پیسہ لگا ہے وہ اپنے ٹیم لیڈز کو پکڑیں، نیب کے پاس جائیں، اداروں کے ساتھ معاونت کریں اور اپنے پیسے واپس لیں۔ پلیز اپنے نسلوں کا سوچیں۔ اور اس کیس اسٹڈی کو، ان ویڈیوز کو بنانے کا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ کوئی خاص مشن ہو میرا صرف مشن ایک ہے، پاکستان کے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا، اتنا تعلیم یافتہ کرنا کہ وہ کسی پونجی اسکیم میں جا کر پیسے نہ دیں۔ دوسری بات، اگر آپ نے کچھ سیکھنا ہے تو آپ ویریفائڈ چیزوں سے سیکھیں، جس طریقے سے MIT کے، اسٹینفورڈ کے، ہارورڈ کے فری کورسز ہیں، وہاں جا کے سیکھیں، اور آپ کی جو سرٹیفکیٹ آپ کو ملے گا نوجوانوں، وہ ساری زندگی آپ کے کام آئے گا۔ اور اگر پیسہ لگانا بھی ہے یار، اپنوں میں لگاؤ، خدا کے لیے اپنوں میں لگاؤ۔ گلی گلی میں آپ کے ایسے، ہر گلی میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے بچے نہیں پڑھ پا رہے، ان کو یونیورسٹی کے لیے پیسے چاہیے، زیادہ پیسہ ان کو دے دو یار، ان کے بچے پڑھاؤ۔ محلے میں کسی بھی دکان میں دیکھیں کم سامان ہے نا، اس بندے سے جا کے معاہدہ کرو کہ ہم آپ کو پیسے دے دیتے ہیں، آپ ہمیں پروفٹ دے دیں۔ تھوڑے سے پڑھے لکھے آدمی ہیں، اسٹاک ایکسچینج کو سمجھو، میوچل فنڈز کو سمجھو دوستو، خدا پر بھروسہ کرو یار۔ کچھ بھی نہیں کر سکتے نا، کچھ بھی نہیں کر سکتے، پرائز بانڈ لے کے رکھ لو، اس میں ملک کا فائدہ ہو کم سے کم۔ یہ پونجی اسکیموں کو جب آپ ہوا دیتے ہیں تو ایک پونجی اسکیم والا چلا جاتا ہے، دوسرا آ جاتا ہے۔ اور پھر ایسے یوٹیوبرز ہیں جو کہتے ہیں کہ جناب جو شروع کے بندے ہیں نا، وہ اپنا پیسہ لگا لیں، وہ اپنا نکالیں، باقیوں کو خیر ہے، باقی جائے بھاڑ میں۔ یہ پونجی اسکیم 3 مہینے تک چلے گی، میرے ساتھ جتنے بھی بندے جوڑیں گے وہ ان کو پیسے لگائیں گے، منافع لیں گے، اچھا اس کے بعد ان کی جو ٹیمز ہوں گے نا، وہ ڈوبے غرق ہوں ہماری مرضی سے۔ کیا یہی سیکھ رہے ہیں آپ لوگ؟ کیا یہی سیکھ رہے ہیں اس زندگی میں؟ یا یہی یہ لوٹنا، یا بس اپنا بھلا سوچنا؟ پھر کیا فرق ہے آپ میں سے؟ جو ایک شیر ہوتا ہے نا جنگل کا، وہ بھی شکار کرتے ہوئے تھوڑا سا سوچتا ہے کہ اگلی کا ایسی ہرن کو نہ شکار کروں جو ہے نا، کیا کہتے ہیں، جو حاملہ ہو۔ اور جانوروں سے بھی ہم لوگ بدتر ہیں یار، ہم تو مجبور کا فائدہ اٹھا کے بھاگ جاتے ہیں۔ وہ جانور بھی شکار کرتے ہوئے یہ سوچتا ہے کہ ایسی کا شکار کروں جس کے نقصان جو ہے نا کم سے کم ہو۔ شکار کرنے کے بھی ضوابط ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے؟ تو بھائی خدا کا خوف کرو، اپنے مال مفت دل بہرام کر کے اس بندے کو خرچ کرنے نہ دو، اداروں سے تعاون کرو، اور امیدیں اپنی کم رکھو اس بندے سے۔ 6 مہینے سے آپ کو پیسہ نہیں مل رہا اور وہ عیاشیاں کر رہا ہے آپ کے پیسوں سے۔ اللہ آپ سب کا حامی ناصر ہو۔ امید ہے جو میں کہنا چاہ رہا ہوں آپ کو بہت سمجھ آئی ہے۔ نیچے ویڈیو دی ہوئی ہے کس طریقے سے آپ نیب کو رپورٹ کر سکتے ہیں، کس طریقے سے آپ جو ہے نا کنزیومر کورٹس میں جا کے رپورٹ کر سکتے ہیں۔ اللہ آپ کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔